113 सूरतों में जन्नत और जहन्नम का जिक्र होगा। जब मैं अपने आप को बयान करूंगा तो न जन्नत बयान करूंगा न जहन्नम बयान करूंगा। जब मैं अपने आप को बयान करूंगा न कब्र बयान करूंगा न हश्र बयान करूंगा। जब मैं अपने आप को बयान करूंगा न जमीन बयान करूंगा न आसमान बयान करूंगा। हत्ता के जब मैं अपने आप को बयान करूंगा न मूसा का जिक्र करूंगा न ईसा का जिक्र करूंगा न दाऊद का जिक्र करूंगा न अय्यूब का जिक्र करूंगा। मखलूक का जिक्र नहीं करूंगा क्योंकि मैं हूं। बेशक सुभान अल्लाह, इन्नहू बेशक बेशक, इन्नहू हू वो वही है, बेशक वो सुभान अल्लाह। वही है। जब अपना जिक्र कराने की बात आई तो कहा किसी का जिक्र नहीं होगा क्योंकि ये सूरत इखलास है। जी हाँ, बता अब क्या है तेरा तारुफ, क्या है? तवज्जो, जी तेरा तारुफ क्या है बता। तो आवाज आती है उल है। जहां किसी का जिक्र नहीं कर रहे थे, पसंद भी नहीं किया, वहां शुरू कहां से किया? उल, अपने आप से पहले किसी को कह क्या कहा जा रहा है? उल, ए महबूब आप फरमा दो। बेशक बेशक, ए महबूब आप फरमा दो। सुभान अल्लाह। तौहीद क्या है? जिक्र खुदा क्या है? खुद खुदा होकर अपना जिक्र बाद में करता है, आमिना के लाल का जिक्र पहले। क्या बात है, नारे तकबीर, आगे से पीछे तक हाथ उठा के नारे का जवाब दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, ख्वाजा का हिंदुस्तान, जश्न दस्तार बंदी, हुजूर सय्यद अमीनुल कादरी साहिब तिबला, मदरसा इस्लामिया तुर्किया हरियाणा। वाह वाह वाह। अपना जिक्र बाद में हो, अल्लाह बाद में आ रहा है, पहले कुल आ रहा है। कुल आप कहिए महबूब, यानी उसको भी पसंद है कि मेरा जिक्र बाद में हो। अब अगर किसी को फतवा लगाना है सुन्नियों पे न लगाओ जी, क्या बात है, पहले कुरान के खिलाफ कलम उठाओ, फिर समझेंगे कि तुम्हारी माँ ने कितना दूध पिलाया। जी, जी। और जब कुरान के खिलाफ कलम नहीं उठा सकते तो फिर मानना पड़ेगा जो सहारनपुर और इर्द गिर्द वाले बयान कर रहे हैं वो तौहीद नहीं है, जो बरेली वाले बयान कर रहे हैं वही तौहीद है। वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आशना बताया। तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। वो कवारी पाक मरियम, वो नफख्त फीही का दम है अजब निशाने आजम, मगर आमिना का जाया वही सबसे अफजल आया, वही सबसे अफजल आया। यही बोले सिदरा वाले, चमने जहां के थाले सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का न पाया, तुझे यक ने यक बनाया, तुझे हमद है खुदाया। अरे ओ खुदा के बंदो, कोई मेरे दिल को ढूंढो, मेरे पास था अभी तो, अभी क्या हुआ खुदाया? न कोई गया न आया, न कोई गया न आया। हमें ऐ रजा तेरे दिल का पता चला वो मुश्किल, दरे रोजा के मुकाबिल वो हमें नजर तो आया। ये न पूछ कैसा पाया, ये न कूच कैसा पाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। ये न पूछ कैसा पाया, ये न पूछ कैसा पाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। हमद भी हो रही है तो रसूलुल्लाह के जरिए से हो रही है। ये कहां से जहन मिला? ये सूरह इखलास से जहन मिला। रब फरमा रहा है हमारा जिक्र बाद में होगा, महबूब तेरा जिक्र पहले। क्या बात है हजरत, सुभान। कुल आप फरमा दीजिए। फिर कहा जाता है ओ अल्लाह अहद, वो अल्लाह है और एक है। सुभान अल्लाह, समझ, वो बेनियाज है। लम यलिद व लम यूलद, न उसका कोई बेटा है न वो किसी का कोई वो किसी का बेटा। जो बेटा हो वो खुदा नहीं है, और जिसका बेटा हो वो भी खुदा नहीं। हमसे क्यों लड़ते हैं लोग? कहते हैं कि हमारे फुला तो वहां वहां पैदा हुए। हमने कहा जो पैदा होता है वो खुदा ही नहीं होता। ठीक है भैया, हमसे जो जो लेना है सब ले लो, लेकिन एतराफ कर लो कि खुदा नहीं थे। क्या बात है हजरत, एतराफ कर लो कि खुदा नहीं थे। हम सब खुशी खुशी दे देंगे, जो दे सकते हैं जायज सब दे देंगे, लेकिन मान तो लो लम यलिद व लम यूलद, खुदा वही होता है जो लम यलिद भी है व लम यूलद है। बताए ना, वो किसी का बेटा नहीं होता और उसका कोई बेटा नहीं। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और फिर क्या शान है, उसके साझे का कोई नहीं है। ये मैं हिंदुस्तान के तनाजुर में नहीं कह रहा हूं बात, ये हमारा मजहब आफाकी मजहब है, पूरी दुनिया के।
عیسیٰ علیہ السلام کو لوگ عیسیٰ خدا کا بیٹا کہتے ہیں، بیٹا نہیں۔ لوگ کہتے ہیں عیسیٰ پیدا ہوئے، ہم نے کہا پیدا ہوئے تو خدا کیسے ہوئے؟ مریم پیدا ہوئی۔ اسی لیے توجہ کرنا، توجہ ہے، پورے قرآن میں چند لوگوں کی میلاد بیان ہوئی ہے، توجہ ہے، قرآن اٹھا کے دیکھیں، چند لوگوں کی پیدائش اللہ نے بیان کی ہے۔ بعد میں جن جن لوگوں کو خدا کہا جانے والا تھا، اللہ نے سب کی میلاد بیان کر دی۔ کیوں؟ تاکہ پتہ چل جائے جو پیدا ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا۔ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش، حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام کی امی کے پیٹ میں جو درد اٹھا اس درد کو ہی بیان کر دیا، اتنا پکا بیان کیا تاکہ کوئی انکار نہ کر سکے کہ یہ پیدا نہیں ہوئے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پیدائش ہی سے تو جڑ کٹتی ہے شرک کی۔ کیا بات ہے، واہ واہ، پیدائش سے تو جڑ کٹتی ہے شرک کی۔ اسی لیے عیسیٰ کی ولادت اللہ نے بیان کیا کہ لوگ عیسیٰ کو خدا نہ کہیں، اور ہم مصطفیٰ جان رحمت کی ولادت اس لیے بیان کرتے ہیں اور ان کا میلاد اس لیے مناتے ہیں کہ کوئی ان کو خدا نہ کہے، اس لیے کہ تو لوگ کہتے ہیں میلاد منانا بھی شرک ہے۔ میں نے کہا ملا جی تھوڑی تو شرم کرو، میلاد اسی کی ہوتی ہے جو خدا نہیں ہوتا۔ جب بنا لیا میلاد تو شرک کیسے ہوا؟ یہ تو شرک کا کاٹ ہے، یہ تو شرک کا توڑ ہے۔ اگر لوگوں کو شرک سے بچانا ہے تو بتاؤ کہ محمد الرسول اللہ پیدا ہوئے، اور پیدا ہوئے کس شان سے ہوئے، پوری میلاد بیان ہوئی۔ بہرحال میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے اخیر کی طرف آتا ہوں۔ یہ ایمان ہے، یہ توحید ہے، توحید۔ اللہ نے اپنے ذکر سے پہلے اپنے محبوب کا ذکر، ایمان کی اہمیت جانو، اپنے بچوں کو نصیحت کرو، ایمان پلاؤ۔ ڈاکٹر، انجینئر سب کچھ بعد میں بناؤ، خطیب، ادیب، نقیب بعد میں بناؤ، پہلے ایمان پلاؤ۔ اور ایمان کسی کے لیے نفرت نہیں سکھاتا، ایمان تو محبت ہی سکھاتا۔ آج ہمارے گھر میں ایمان کی تعلیم نہیں، ایمانیات کی تعلیم بتاؤ، اور آسان زبان میں بتا دوں، ایمان اگر سکھانا نہیں کچھ آتا نا تو جو سنی عالم دین سنجیدہ طور پہ آپ کے بچوں کو ایمان سکھا سکتا، اس کی کیسٹ، اس کا بیان آپ روزانہ گھر میں 1 گھنٹہ چلاؤ، ایمان مضبوط ہوگا۔ ایمان کی برکت کیا ہے؟ سبحان اللہ۔ اگر انسان کے پاس صرف ایمان ہے تو بھی وہ کامیاب ہے۔ اسی لیے آج ایمان چھینا، یہ جو اسکول کالجز کے اندر محنت کا ہے پیوری، پتہ ہے کوئی سبجیکٹ پڑھانے پہ محنت ہو یا نہ ہو، الا ماشاءاللہ جو بڑی بڑی کالجز ہے، بڑے بڑے ادارے، اس میں یہ سبجیکٹ پہ محنت ہوتی ہے کہ اگر تم مسلمان ہو تو تمہارا ایمان کیسے چھینا جائے۔ اسی لیے لڑکے سائنس ٹیکنالوجی پڑھ کے خدا کے وجود کا انکار کرتے ہیں، اسلام پہ سوال نشان۔ اور ایک بات اور عرض کروں، یہاں علماء سے کبھی دور مت ہونا۔ آج علماء بیزاری کی ایک مہم چلائی جا رہی ہے، اس لیے کہ دنیا جانتی ہے جس دن یہ علماء سے دور ہو جائیں گے ان کا ایمان چھیننا آسان ہو جائے گا۔ ہاں